बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। माय नेम इज़ हकीम मोहम्मद अमानत अली तो वीवोज़। हम अपने यूट्यूब चैनल पर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं और अमानत हर्बल दवाखाने की जानिब से आज हम आपको एक हलवे का नुस्खा बताने जा रहे हैं जिसका नाम है हलवाए बैज़ा मुर्ग। तो वीवोज़, ये हलवा बहुत ही खुश ज़ायक़ा और बहुत ही लजीज हलवा होता है और आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी जो क़ुव्वत है बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी। ये हलवा मैदे की तक़वियत के लिए बहुत ही मुफीद तरीन है और साथ ये मैदे को ताकत देता है और साथ दिल के पट्ठों को मजबूत करता है। दिल के लिए एक लाजवाब चीज़ है और साथ साथ ये दिमाग के पट्ठों को भी मजबूत करता है और दिमाग की कमज़ोरी को भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। और वो दोस्त जिनको दिमाग के पट्ठों की कमज़ोरी हो चुकी है और साथ पट्ठे दर्द करते हैं तो आप ये हलवा बैज़ा मुर्ग इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह ये आपके पट्ठे मजबूत होते जाएंगे और साथ आसाब को बहुत ये ताकत देता है। और साथ साथ इसके इस्तेमाल करने से आपका जो मादा मनविया है वो गाढ़ा हो जाता है और मादा मनविया बकसरत से खारिज होता है। और वो दोस्त जो ये कहते हैं कि हमें स्पर्म्स का मसला है, यानी कि हमारी स्पर्म जो हैं वो कम है, तो ये हलवा बैज़ा मुर्ग इस्तेमाल करेंगे तो उनके स्पर्म्स का भी मसला हल हो जाता है। और साथ साथ इसके इस्तेमाल से जिस्म में ताकत पहुंचती है और पट्ठों को मजबूत करता है और साथ साथ ये इंतशार और टैमनिंग के लिए लाजवाब चीज़ है। और वो दोस्त जो टैमनिंग के लिए मेडिसन यूज़ करते हैं उसको छोड़ दें, इस हलवे को इस्तेमाल करें तो ये हलवा जैसा जैसा इस्तेमाल करते जाएंगे आपको कोई टैमनिंग की मेडिसन नहीं खानी पड़ेगी और साथ इसके इस्तेमाल करने से आपका जो इंतशार है वो इतना आएगा कि आप खुश हो जाएंगे और साथ टैमनिंग भी बढ़ेगी और साथ क़ुव्वत के मसाइल जितने भी हैं वो आपके ठीक होंगे, यानी कि ये क़ुव्वत के लिए एक लाजवाब चीज़ है। और साथ साथ जिन दोस्तों को सूरत अनजाल का मसला है तो ये हलवा इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह सूरत अनजाल का मसला उनका ठीक हो जाएगा। और जैसे जैसे इसको इस्तेमाल करते जाएंगे इंशाल्लाह आपका जो चेहरा है वो लाल होता जाएगा और ऐसा होगा जैसा कि गुलाब की पत्तियां हैं। तो ये साथ जिन दोस्तों को खून की कमी हो जाती है तो ये हलवा इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह इस हलवे के इस्तेमाल करने से खून की कमी भी दूर हो जाती है और खून वाफर मिकदार में पैदा होता है। और साथ साथ जिस्म की क़ुव्वत और चुस्ती को बहुत चुस्त दोस्त और वो बुजुर्ग हज़रात जिन्होंने कसरत जमा ज़्यादा किया है और कसरत जमा ज़्यादा करने की वजह से उनकी क़ुव्वत वीक हो चुकी है, कमज़ोर हो चुकी है, इंतशार नहीं आता, टैमनिंग ज़ीरो है, तो आप ये हलवा बैज़ा मुर्ग इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह ये मसले आपके दुरुस्त होते जाएंगे। और जैसा जैसा इसको इस्तेमाल करेंगे आपको ये फ़ायदा देता जाएगा और इसके इस्तेमाल करने से कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होंगे। जैसा कि आप बाज़ार से मेडिसन परचेज़ करते हैं तो वो नुकसानदेह होती है। आप बाज़ार से टैमनिंग के लिए मेडिसन परचेज़ करते हैं तो वो आपकी बॉडी के लिए भी नुकसानदेह होती है, मैदे के लिए भी नुकसानदेह होती है और दिमाग के लिए भी नुकसानदेह होती है। और उसके इस्तेमाल करने से आपका जो ब्लड प्रेशर है वो शूट कर जाता है और मैदा जो है वो ख़राब हो जाता है। तो इसलिए उनसे परहेज़ करें और ये हलवा बैज़ा मुर्ग आप इस्तेमाल करें तो आप इसकी एक डोज़ यूज़ करेंगे तो पहले रोज़ में ही आपको रिज़ल्ट मिलना शुरू हो जाएगा और साथ साथ आपकी जो क़ुव्वत ज़ैल हो चुकी है वो आपकी इंशाल्लाह ठीक होती जाएगी। और वो दोस्त जिन्होंने हैंड प्रैक्टिस की है और साथ लौंडेबाजी की है तो वो भी इस हलवे को इस्तेमाल करें
تو انشاءاللہ ان کی جو قوت کے مسائل ہیں اور ساتھ انتشار کا مسئلہ ہے اور ساتھ ساتھ ٹائمنگ کا مسئلہ ہے اور نفس کے مسائل ہیں، یعنی کہ نفس چھوٹا ہو چکا ہے، نفس پتلا ہو چکا ہے اور نفس ٹیڑھا ہو چکا ہے، تو جیسے جیسے اس کو استعمال کرتے جائیں گے یہ نفس کے پٹھوں کو مضبوط کرتا جائے گا، اور ساتھ ساتھ وہ دوست جو ہم بستری کر لیتے ہیں تو ہم بستری کرنے کے بعد ان کی ویکنس ہو جاتی ہے، پٹھے پکڑے جاتے ہیں، کمر میں درد ہوتی ہیں اور ساتھ سارا جسم درد کرتا ہے، تو یہ ایک لاجواب حلوہ ہے، تو آپ اس کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ یہ آپ کو پہلی ڈوز ہی رزلٹ دیتی جائے گی، اور ساتھ ساتھ وہ دوست اور وہ بزرگ حضرات جنہوں نے زیادہ کثرت جمع کیا ہے اور اس کی وجہ سے ساتھ پٹھوں میں درد ہو جاتی ہے، کمر میں درد ہو جاتی ہے، گھٹنوں میں درد ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ ساتھ ساتھ کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے، وٹامن ڈی کی کمی ہو جاتی ہے، وٹامن سی کی کمی ہو جاتی ہے، تو آپ یہ حلوہ بیضہ مرغ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ اس میں کافی مقدار میں کیلشیم، وٹامن ڈی، وٹامن سی کافی مقدار میں پایا جاتا ہے، تو آپ اس کی ایک ڈوز استعمال کریں گے تو پہلے روز میں ہی آپ کو فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا، تو اس کو بنائیں، انشاءاللہ شفا ہوگی۔ تو ویووز یہ حلوہ آپ نے بنانا ہے اور کمنٹ میں ہمیں بتانا ہے کہ آپ کو کتنے اچھے رزلٹ ملے ہیں، تو ویووز چلتے ہیں اب اس کے نسخے کی جانب۔ تو اس سے پہلے جن دوستوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے کیونکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو بھی وہ چلتے ہیں اس کے فارمولے کی جانب۔ تو آپ نے ایسا کرنا ہے، انڈے آپ نے دیسی لینے ہیں اور وہ آپ نے لینے ہیں 20 عدد۔ تو آپ نے ان کو ابال لینا ہے، ابال لینے کے بعد اس کی جو زردیاں ہیں وہ آپ نے نکال لینی ہیں، اور زردیاں آپ نے نکال لینے کے بعد آپ نے دیسی گھی 100 گرام لینا ہے اور اس میں اس کو بریاں کر لینا ہے۔ بریاں کرنے کے بعد ارک 4 آپ نے لینا ہے 1 پاؤ، اور ارک بید مشک یہ لینا ہے 1 پاؤ۔ مصری آپ نے لینی ہے 1 پاؤ۔ ان تینوں کو آپ نے یعنی کہ قوام تیار کرنا ہے، اور قوام تیار کرنے کے بعد جو آپ نے بیضہ مرغ کی زردیاں بریاں کی ہوئی ہیں اس میں آپ نے اس کو ایڈ کر دینا ہے۔ جب اس کو آپ نے مکس کرنا ہے تو اس کے بعد آپ نے یہ جو یعنی کہ اس میں ایڈ کرنے ہیں، ایسا کرنا ہے کہ جلوتری یہ آپ نے لینی ہے 5 گرام، جیفل یہ آپ نے لینا ہے 5 گرام، مشک خالص یہ آپ نے لینا ہے 1 ماشا۔ تو مشک اور زعفران کو آپ نے ارگ بید مشک میں حل کر کے وہ بھی آپ نے حلوے میں ایڈ کر لینا ہے، اور جو جلوتری ہے، جیفل ہے، وہ آپ نے لیدہ فائن پاؤڈر کر کے وہ بھی آپ نے اس حلوے میں ایڈ کر لینا ہے۔ جب آپ کا حلوہ مکمل طور پر تیار ہو جائے گا تو بعد میں آپ نے چاندی کے ورق 1 دفتری وہ آپ نے اوپر لگا دینی ہے، اور لگا دینے کے بعد اس کو صاف ڈبے میں محفوظ کر لیں۔ تو ویووز یہ حلوہ بیضہ مرغ آپ کا مکمل تیار ہو چکا ہے۔ تو آپ نے اس ترتیب سے استعمال کرنا ہے کہ یعنی وہ بچے اور وہ بڑے جن کی عمر 20 سال سے لے کر 40 سال تک ہے، ان کو آپ نے 1 ٹی سپون صبح نیم گرم دودھ کے ساتھ اور 1 ٹی سپون رات کو نیم گرم دودھ کے ساتھ صبح اور شام کو استعمال کروائیں گے، اور وہ بزرگ حضرات جن کی ایج 40 سال سے لے کر 80 سال تک ہے ان کو آپ نے 2 ٹی سپون نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کروائیں گے صبح، اور اسی ترتیب سے رات کو استعمال کروائیں گے۔ جیسے جیسے اس کو استعمال کرتے جائیں گے انشاءاللہ آپ کا جو قوت کا مسئلہ ہے اور ساتھ مادہ منویہ کا مسئلہ ہے اور خون کی کمی ہے اور انتشار کا مسئلہ ہے اور ٹائمنگ کا مسئلہ ہے، یہ آپ کا آہستہ آہستہ ٹھیک ہوتا جائے گا۔ تو بھی وہ یہ حلوہ بنائیں، انشاءاللہ آپ کو رزلٹ ضرور ملے گا۔ تو بھی وہ اس کے ساتھ
ہم آپ سے اجازت طلب کرنا چاہتے ہیں۔ تو ویوز ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ شکریہ، والسلام۔